बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमतुल लिल आलमीन सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। मैं, मेरी औलाद, मेरी आल उन पर कुर्बान। मगर ये तो एतक़ाद की बात है, जो उम्मत में है हम सब, हमारा यही अक़ीदा है और हमारी यही आखरत है और यही हमारी दुनिया है। मगर बैरूनी दुनिया यानी गैर मुस्लिम दुनिया किस तरह देखती है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को, उनके असरात को। दुनिया के जय्यद ज़हीन तरीन दिमाग, फ़लसफ़ी दानिश्वर, यूरोप के मशाहिर किस तरह जानते हैं उनको, कैसा सोचते हैं उनके बारे में। आइए देखते हैं। शुरू करते हैं दी 100 से, दुनिया की सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाली किताबों में से एक दी 100। माइकल हार्ट ने ऐसे 100 अफराद का इंतखाब किया जिन्होंने तारीख़ आलम पर अपने असरात मुरतब किए और सबसे ऊपर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखा। इन्हें बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा, मगर उनका कहना है कि इसकी ठोस दलील है कि कायनात में जितनी हस्तियाँ आईं, बचपन से लड़कपन तक किसी न किसी उस्ताद के सामने बैठे मरवजा तालीम की बुनियाद पर कुछ कारनामा अंजाम दिया। मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी हस्ती हैं जिन्होंने दुनिया से इल्म नहीं पाया, बल्कि दुनिया को ऐसा इल्म दिया जैसा ना कभी पहले मौजूद था और ना होगा। मैं पूरी तरह कायल हूँ कि गैर मज़हब का होने के बावजूद तारीख़ की आला शख्सियात में उन्हें पहला दर्जा दूँ। अजीम फ्रांसीसी मुफक्किर और फ़लसफ़ी हेनरी डी बोवेन विलियर्स ने 16वीं सदी में किताब लिखी। इस किताब में मसीही दुनिया में पैगंबर इस्लाम के मुताल्लिक़ पैदा करदा बदगुमानियों को पूरी तरह रद्द किया गया। हेनरी कहते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इल्हामी पैगंबर थे जिसे खुदा ने रोमियों और फ़ारसियों की आमराना हुक्मरानी से आज़ाद करने के लिए भेजा। खुदा की वहदानियत के पैगाम को हिंदुस्तान से स्पेन तक आम करने के लिए भेजा। इस तरह का काम सिर्फ और सिर्फ खुदा ही की जानिब से हो सकता है। एक और अजीम फ्रांसीसी फ़लसफ़ी वोल्टायर ने 1742 में किताब फैनेटिज़म लिखी, जिसमें इस्लाम का मज़हका खेज खाका खींचा गया। दरअसल ये किताब चर्च ऑफ फ्रांस पे गहरा तंज थी और इसी बायस ये किताब फ्रांस में ममनू करार पाई। मगर इसके बाद वोल्टायर ने हेनरी डी बोवेन विलियर्स की किताब पढ़ी तो उन ख्यालात से ताइब हो गए। 1765 में वोल्टायर ने किताब ट्रीटाइज ऑफ टॉलरेंस में इस्लाम और पैगंबर इस्लाम का खुलकर दिफा किया। वोल्टायर कहते हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बड़े कानून साज थे। एक और जगह मजमून बराए आदाब अक़वाम में लिखते हैं, इनकी तालीमात के बायस इस्लामी ममालिक हमेशा रवादारी से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे, जबकि ईसाई रिवायत तो तारीख़ में रवादारी का फ़ुक़दान है। फ्रांसीसी माहिर तालीम, मुफक्किर और फ़लसफ़ी रोसो को कौन नहीं जानता। अपनी मार्कतुल आरा किताब दी सोशल कॉन्ट्रैक्ट में बानी इस्लाम के बारे में मसीही प्रोपेगेंडे का इनकार करते हुए लिखते हैं, पैगंबर इस्लाम ना तो मुसल्लत किए गए ना जादूगर थे, बल्कि एक काबिल मिसाल कानून साज जिन्होंने रूहानी और दुनियावी ताकत को कामयाबी के साथ जोड़ दिया। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, कौन नहीं वाकिफ़, हम आप सब जानते हैं। बरतानवी अदीब, दानिश्वर, मुफक्किर कहते हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़हब की हैरान कुन इस्तकामत की बुनियाद पर हमेशा उनकी ताज़ीम की। मेरी दानिश में ये वाहिद मज़हब है जिसकी गहराई दिलकश और मकबूल है। मैं पेशगोई करना चाहता हूँ कि यूरोप में ये मज़हब पूरी तरह माना जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा अदीब रूस का लेओ टॉल्स्टॉय
کوئی شک و شبہ نہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک عظیم المرتبت مصلح تھے۔ انہوں نے سچ کی روشنی دکھائی، لوگوں کو خون بہانے سے بچایا اور امن قائم کیا۔ حضرت محمد نے روحانی بالیدگی کا دروازہ کھولا۔ ایسے انسان کی تعظیم کرنا ہر شخص پر فرض ہے۔ برطانیہ کا مفکر، فلسفی اور مورخ تھامس کارلائل، ان کی تعلیمات کو بے بصیرت قرار دینا سخت حماقت اور جہالت ہوگی۔ ان کے سادہ اور حیران کن پیغام میں نہ کوئی فعل غلط ثابت ہوا، نہ بے معنی۔ اس جیسی کوئی مثال پہلے موجود نہیں ہے۔ ایک روشن جلوہ تھا جو سینہ فطرت سے ظہور پذیر ہوا تاکہ دنیا کو منور کر ڈالے، کیونکہ خالق کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دنیا کو اندھیروں سے نجات دلانا چاہتا تھا۔ دنیا کا سب سے معتبر مورخ ایڈورڈ گبن سرور کائنات کے بارے میں کہتا ہے، میں قائل ہو کر کہتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نبی ہیں۔ ان کی زندہ تبلیغ ان کے ماننے والوں کی عقل اور مذہب سے متعلق یک فکری کے سبب جاری و ساری ہے۔ اس نظریے کے پیروکار برگشتگی اور ٹوٹ پھوٹ کے خلاف مائکرون برابر کمی لائے بغیر تن من دھن سے لڑ رہے ہیں۔ آدھی دنیا پر سکہ جمانے والا فرانس کا شہنشاہ شجاعت و بصیرت کا استعارہ رحمت للعالمین کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ایک مرکز ثقل ہے۔ ان کی تعلیمات نے ایسا گروہ پیدا کیا جس نے چند ہی سالوں میں اسلام کا غلغلہ نصف دنیا میں بلند کیا۔ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ کے پیروکاروں نے 1500 سالوں میں کفر کی اتنی نشانیاں منعدم نہ کیں جتنی انہوں نے صرف 15 سالوں میں کر دیں۔ در حقیقت یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا نشان ہے۔ دنیا کا عظیم سیاسی مدبر اوٹو بسمارک کہتا ہے، افسوس ہے کہ میں ان کے ساتھ نہ تھا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں انسانیت نے ایک ہی بار منتخب ہستی کو دیکھا۔ میں عقیدت سے ان کے سامنے جھکتا ہوں۔ ہندوستان میں جنگ آزادی کے رہنما سیاسی مدبر ایم کے گاندھی کہتے ہیں، اسلام تلوار کے زور پر نہیں بلکہ پاکیزگی اور قربانی کے عظیم جذبے کی بنیاد پر پھیلا۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے انتھک انداز میں اپنا فریضہ انجام دیا۔ انہیں بہترین دوست اور امتی ملے جو بلا خوف اور اللہ پر حتمی یقین کے ساتھ ان کے دین کے مشن کو لے کر چلے۔ آج کے دور کے عظیم ادیب پائلو کوئلو کہتے ہیں، میں مکہ دیکھنے کی خواہش رکھتا ہوں۔ 1000 بار سوچا ہے کہ صحرا عبور کیا جائے، اس گھر تک پہنچوں جس کے گرد 7 بار طواف کیا جاتا ہے۔ سوچتا ہوں میرے آگے کتنے اور پیچھے کتنے لوگ ہوں گے اور کس طرح میری آواز ایک مشترک دعا کے ساتھ آہنگ کا حصہ بنے گی۔ تو یہ ہیں ہمارے اور آپ کے آقا، ہم ان کے غلام، بھکاری، ان کے در کے بھکاری، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ لفظ کم ہے، کچھ نہیں کہہ سکتا، نہ میری اوقات ہے کہ ان کے بارے میں کچھ کہہ سکوں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔ مسٹر ڈاکیومنٹری چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں، بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ نئی معلومات آپ تک بر وقت پہنچے۔